अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, माय नेम इज़ अकील अहमद। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का कोड नंबर 1346 तिजारती लवाज़मात जो इंटरमीडिएट एंड आई कॉम में पढ़ाया जा रहा है उसके लेक्चर हम दे रहे हैं। आज हमारा जो लेक्चर शुरू होगा यूनिट वन का सेलमैनशिप का पॉइंट 1 हम मुकम्मल कर चुके हैं। आज पॉइंट 2 से शुरू होगा, ठीक है, जिसके मतलब है सेल्समैनों की भर्ती और इनका तकर्रुर। इंग्लिश में रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन ऑफ सेल्समैनशिप। रिक्रूटमेंट बोलते हैं भर्ती को, सिलेक्शन माने उनका जो है सिलेक्शन ऑफ सेल्समैनशिप यानी तकर्रुर होता है, ठीक है। ये आपके सामने लिखा हुआ है, मैं इसको नहीं पढ़ रहा, लेकिन मैं अपने पास से इसका एक ओवर लेक्चर दे देता हूँ। आप चाहें तो उसको नोट करें, ये पढ़ के भी आपको समझ में आ जाएगा। मैं आसान अल्फाज में आपको थोड़ा सा ये बता देता हूँ। इसमें लिखा ही है, क्योंकि मेरा लेक्चर देने का मकसद है कि आपको आसान अल्फाज में थोड़ा सा हटकर बताऊँ इससे, ठीक है। ओके, चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। हमारा टॉपिक है सेल्समैनों की भर्ती और इनका तकर्रुर। चले मैं अपने अल्फाज में शुरू करता हूँ। जहाँ हेडिंग होगी मैं बोल दूँगा, आप चाहें तो उसको लिख लें, ठीक है, वरना इसको सुन के भी आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा मेरी आवाज़ को। सबसे पहले मैं इसका तारुफ कराता हूँ, सेल्समैनों की भर्ती और इनका तकर्रुर। तारुफ में मैं ये बयान करता हूँ कि एक कामयाब सेल टीम किसी भी कारोबार की रीढ़ की हड्डी होती है, बैकबोन होती है। इसलिए सेल्समैनों की भर्ती और इनका तकर्रुर एक बहुत अहम अमल है। इस अमल में इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि ऐसे अफराद को मुंतखब किया जाए जो ना सिर्फ अपने काम में महारत रखते हों बल्कि कंपनी की सकाफ़त और इक़दार से भी हम आहंग हों। इक़दार मीन वैल्यूज़, सकाफ़त मीन कल्चर, कंपनी कल्चर से भी उनको आगाही हो और उनके जो वैल्यूज़ हैं उससे भी हम आहंग माने आगाही हो उनको, ठीक है। आगे मैं इसको ये जो तारुफ बयान किया मैंने इसका, आगे सेल्समैनों की भर्ती के मराहिल पर मैं थोड़ा सा आपको लिखवाता हूँ। आप लिखें, ये हेडिंग लिखें, सेल्समैनों की भर्ती के मराहिल। नंबर 1, ज़रूरत का तयन। सबसे पहले हम पॉइंट इस लिख रहे हैं, ज़रूरत का तयन। इसमें मैं आपसे ये इसमें मैं अर्ज़ करता हूँ कि सबसे पहले ये तय करना ज़रूरी है कि आपको कितने सेल्समैनों की ज़रूरत है। सबसे पहले ये तय करना ज़रूरी है कि आपको कितने सेल्समैनों की ज़रूरत है। इसके लिए आपको अपनी कंपनी के साइज़, फ़रोख्त के हैदाब में टारगेट और मार्केट की हालत को मद्देनज़र रखना होगा। मद्देनज़र रखना मतलब सामने रखना होगा। पॉइंट नंबर 2, जायज़ा यानी ओवरव्यू उसका करना, जायज़ा। सेल्समैन के ओहदे के लिए ज़रूरी महारतों यानी महारतों बोलते हैं स्किल्स को, महारतों और काबिलियत का जायज़ा लें। काबिलियत माने एबिलिटीज़, सलाहियतें का जायज़ा लें। नंबर 3, इश्तिहार यानी एडवर्टीज़मेंट। मुनासिब जगहों पर इश्तिहार दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उम्मीदवारों को अपनी तरफ मुतवज्जा किया जा सके। नंबर 4 यानी उम्मीदवारों का इंतखाब। नंबर 4, उम्मीदवारों का इंतखाब। मौसूल होने वाली दरख्वास्तों में से अहल उम्मीदवारों का इंतखाब करें। इंतखाब माने तकर्रुर करें यानी सेलेक्ट करें उनको, अहम उम्मीदवारों को। फिर नंबर 5, इंटरव्यू मीन मुंतखब शुदा उम्मीदवारों का इंटरव्यू लें ताकि इनकी सलाहियतों और शख्सियत का अंदाज़ा लगाया जा सके। नंबर 6, पस मंज़र की जांच यानी मुंतखब शुदा उम्मीदवारों के पस मंज़र यानी बैकग्राउंड की जांच पड़ताल करें, ठीक है। नंबर 7, पेशकश, ऑफ़र जिसको बोलते हैं। मुंतखब उम्मीदवार को मुलाजमत की पेशकश करें यानी ऑफ़र करें इंटरव्यू के बाद। ये इसके क्या थे, सेल्समैनों की भर्ती के मराहिल थे ये सारे जो मैंने आपको बताए हैं। सेल्समैनों की मुंतखब करने के मयार, अब इसके स्टैंडर्ड मयार के ऊपर हम बात करते हैं कि नंबर 1, महारत। सबसे पहले हम इसमें महारत देखेंगे। महारत माने स्किल, काबिलियत, सलाहियत। अच्छे मवासलाती महारत, अच्छी
مواصلاتی مہارت یعنی گاہکوں یعنی کسٹمر کے ساتھ تعلقات قائم کرنے کی صلاحیت اور پروڈکٹ کے بارے میں گہری معلومات۔ نمبر 2 تجربہ، اگر ممکن ہو تو اس شعبے میں تجربے والے افراد کو ترجیح دی جائے، پریفرنس دی جائے۔ پھر نیکسٹ ہے شخصیت یعنی پرسنالٹی، مثبت یعنی پازیٹیو رویہ، خود اعتمادی اور مقابلہ بازی کی روح۔ نمبر 5 تعلیم یعنی متعلقہ تعلیمی قابلیت، یہ ساری چیزیں جو کا اسٹینڈرڈ ہونا چاہیے جب آپ اس کو جانچ پڑتال کر رہے ہوں بھرتی کرنے کے لیے۔ اب اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں سیلز مینوں کا تقرر کے اوپر یعنی اپوائنٹمنٹ کے اوپر بات کر رہے ہیں۔ ایک بار جب سیلز مین کا انتخاب ہو جائے یعنی سلیکشن ہو جائے تو ان کا تقرر کرنا ضروری ہے۔ تقرر بولتے ہیں اپوائنٹمنٹ کو، اب ان کا اپوائنٹمنٹ کرنا ضروری ہے۔ تقرر یعنی اپوائنٹمنٹ کے وقت انہیں کمپنی کی پالیسیوں، پروڈکٹس اور فروخت کے اہداف یعنی ٹارگٹ کے بارے میں تفصیلی طور پر بتایا جائے۔ انہیں مناسب تربیت بھی فراہم کی جائے یعنی ٹریننگ بھی دی جائے تاکہ وہ اپنی ذمہ داریاں مؤثر طریقے سے انجام دے سکیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں سیلز مینوں کی تربیت کے اوپر۔ نمبر 1 پروڈکٹ کی تربیت یعنی پروڈکٹ کے فوائد، خصوصیات اور استعمال کے طریقے سکھانا، جن کو ہم نے بھرتی کیا ان کو سکھانا ہے۔ نمبر 2 فروخت کی تکنیکی یعنی ٹیکنیکس، مختلف فروخت کی تکنیکیوں اور حکمت عملیوں یعنی اسٹریٹجیز، عملیوں سے آگاہ کرنا، یہ بھی بتانا ہے ان کو مختلف حکمت عملی کیا ہیں اور ٹیکنیک کیا ہے فروخت کرنے کی، نئے جو بھی جن کو آپ بھرتی کر رہے ہیں۔ نمبر 3 گاہکوں کے ساتھ تعامل یعنی گاہکوں کے ساتھ مؤثر طریقے سے تعامل کرنے کے طریقے سکھانا۔ نیکسٹ ہے مخالفت کا سامنا کرنا، گاہکوں کی مخالفت کا سامنا کرنے اور اس کا حل تلاش کرنے کے طریقے سکھانا۔ تو ان ساری باتوں سے کیا رزلٹ نکلتا ہے ہمارا نتیجہ؟ سیلز مینوں کی بھرتی اور ان کا تقرر ایک ایسا عمل ہے جسے احتیاط سے انجام دینا چاہیے۔ ایک اچھی طرح سے تربیت یافتہ اور پرعزم سیلز ٹیم کسی بھی کاروبار کو کامیابی کی طرف لے جا سکتی ہے۔ تو اسٹوڈنٹس یہ میں نے سیلز مین کی بھرتی اور ان کا تقرر پر تھوڑا تھا تفصیلی بیان کرا ہے۔ یہاں پر آپ کے بارے میں اس میں تھوڑا مختصر سا لکھا ہوا ہے، آپ میرے اس لیکچر کو بار بار سنیں تو آپ کا کانسیپٹ پورا کلیئر ہو جائے گا۔ امتحان میں خود سے لکھ سکتے ہیں، ضروری نہیں کہ آپ کتاب کا لکھیں، اگر آپ کے ذہن میں کانسیپٹ کلیئر ہے تو خود سے لکھ سکتے ہیں۔ تو ابھی ہم پوائنٹ نمبر 2 شروع کیا تھا، ہم نے یہ ختم کر دیا ہے۔ نیکسٹ لیکچر میں اپنا جو ہے سیلز مین شپ کا پوائنٹ نمبر 3 سیلز مین کی بھرتی کا سلسلے کے اوپر بات کریں گے۔ پروسیجر ہوتا ہے سیلز مین ریکروٹمنٹ، جب ان کی ریکروٹمنٹ ہوتی ہے اس کا کیا 3 بتائیں ابتدائی اقدامات کیا ہوتے ہیں، اس کے بھرتی کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے، معاہدہ تعیناتی کیا ہوتا ہے، ان تینوں کے اوپر بات کریں گے اپنے نیکسٹ لیکچر میں، کیونکہ لیکچر لمبا ہو جائے گا، زیادہ بات کریں گے اس میں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں۔ چلتے ہوئے آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دوسروں کو بھی شیئر کریں تاکہ چینل زیادہ زیادہ گرو کرے، تو ہم بھی اس کو وقت دیں، اس کی اچھی پرفارمنس آئے، اچھے ویوز آئیں، زیادہ لوگ دیکھ رہے ہیں، ٹائم زیادہ دے رہے ہیں اس کو، تو ہم بھی تیزی سے آپ کے لیکچر بنائیں گے۔ آپ بھی امتحان کی اچھی تیاری کر سکتے ہیں، آپ کے بعد آنے والے لوگوں کے لیے بھی آسانی ہو جائے گی۔ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔